आज के गेस्ट अयूब खोसा। बहुत बहुत शुक्रिया। क्या चल रहा है आजकल? अच्छा, वैसे अजीब सा सवाल है ये। एक्टिंग का ख्याल कैसे आया? मिसेस गोलवाल्टर थी तो उसने मुझे कहा कि मतलब यू मस्ट गो टू टेलीविजन, यू मस्ट गो टू टेलीविजन। शुरू में मैं इंटेलिजेंट था, उसके बाद शायद फिर मैं थोड़ा सा भटक गया। मुझे ऐसा नहीं लगता। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि जो बेस्ट कैरेक्टर जो आपको करते हुए बहुत ज्यादा मजा आया हो, वो कौन सा कैरेक्टर था? कंटेंट बहुत वीक हो चुका है, ये क्यों? हमारे जो आर्टिस्ट होते हैं, जो काम कर रहे होते हैं, वो बहुत कम डायरेक्टर को ओबे करते हैं। अच्छा, कोई आइडिया ही नहीं था। मैं ऊपर ऐसे लाइट्स की तरफ देख रहा था कि शायद ये कैमरे लगे हुए हैं, शायद ये कैमरा लगा हुआ है। ओह यस, बहुत मासूम सा जमाना। हाँ, फिर जब आपको एक बॉलीवुड फिल्म करने को कहा गया तो आपने उसको रिजेक्ट क्यों किया? मैंने कहा देखिए, बात ये है कि मैं सबसे पहले तो मैं पाकिस्तानी हूँ, तो मुझे नहीं लगता ऐसा कोई करेगा। नहीं तो फिर वो किसी एक साहब ने कर भी लिया ना। अच्छा, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि सबसे फेवरेट को एक्टर जो आपको बहुत अच्छा लगा उनके साथ काम करके, वो कौन होंगे? अस्सलाम वालेकुम, मैं दुर्र शहबार और आप देख रहे हैं डिजिटल प्रेस टीवी। अक्सर अपने प्रोग्राम के आगाज़ में कहते हैं कि हमारे जो गेस्ट है वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन आज जो हमारे साथ गेस्ट है वो वाकई किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा और कोना कोना इनको जानता है। अगर हम बात करें एक्टिंग की, डायरेक्शन की या राइटिंग की, तो हमारे जहन में सबसे पहला नाम एक ही आता है और वो है अयूब खोसा। ये वो है जिन्होंने बलूचिस्तान का नाम पाकिस्तान में और पाकिस्तान का नाम दुनिया भर में रोशन किया है। तो आइए मिलवाते हैं हमारे आज के गेस्ट से, जो कि है अयूब खोसा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि क्या चल रहा है आजकल? अच्छा, वैसे अजीब सा सवाल है ये कि आजकल क्या चल रहा है, क्योंकि हम जिस मुल्क में, जिस खिते में रहते हैं, तो वहाँ पे कोई एक काम के चलने से आपका गुजारा होता नहीं। तो आप मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ जगहों पे आप भाग दौड़ कर रहे होते हैं। ज़ाहिर है मेरा बेसिकली जो ताल्लुक़ है वो तो एक हम एग्रीकल्चरिस्ट हैं और ज़मींदारी से ताल्लुक़ है इस तरह से, मतलब बलूचिस्तान में और सिंध में, क्योंकि हम बॉर्डर में रहते हैं। तो सिंध से भी उतना ही ताल्लुक़ है जितना बलूचिस्तान से। तो एक तो पहली प्रायोरिटी उसको होती है, और सेकेंडली ज़ाहिर है मैंने कोई इतना अर्सा मोर देन 3 decades, बल्कि आप ऑलमोस्ट लाइक 4 decades, तो मैंने जो है ना वो शोबिस के साथ वाबस्ता रहा हूँ, टेलीविज़न और फिल्म और उसी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें। और फिर सोशल एक्टिविटीज़ में भी हम लोग काफ़ी रहे हैं। हमारे कोयटा के दोस्त, सिर्फ मैं नहीं बल्कि हमारे कोयटा के जो टेलीविज़न के दोस्त हैं या थिएटर से जिनकी वाबस्तगी रही है या रेडियो से जिनकी वाबस्तगी रही है, तो एक सोशल एक हमारी एक सेटअप भी है। तो उसमें भी हम मुख्तलिफ़ औकात में कुछ थोड़ा सा हम काम करते हैं। चाहे अभी हाल ही में जो सैलाब आया, उस हवाले से भी हम दोस्तों ने जो थोड़ी बहुत हमारी एक आटे में नमक के बराबर का जो हमारा एक हिस्सा था वो अदा करने की कोशिश की। तो कहीं आप सोशल वर्क करते हैं तो कहीं अपने गुजारे के लिए आप भाग दौड़ करते, तो एक काम नहीं है, बहुत सारे वेराइटीज ऑफ वर्क। अच्छा, तो अगर मैं खाली एक्टिंग फील्ड की बात करूं तो कितना अरसा हो गया आपको सिर्फ एक्टिंग की फील्ड में? मैंने बताया ना, ऑलमोस्ट लाइक 4 decades। 4 decades। तो मुझे ये बताइए, मेरा ख्याल है, मैं अजीब सा ये है कि काम करके भी मैं पूछता हूँ कि कह रहा हूँ अपने आप के, मेरा ख्याल लाइक ऑलमोस्ट लाइक 78 79 से मैंने आगाज़ किया। माशाल्लाह। तो ये इतना अरसा आपने काम किया है, सबका ही ऐसा एक सवाल होता है ना कि एक्टिंग का ख्याल कैसे आया। तो मेरा सवाल ये आपसे है कि आप इस फील्ड में कैसे आए? ये हादसाती तौर पे आ गए, किसी ने फोर्स किया या आपका अपना शौक करने का? नहीं, फोर्स वाली तो बात है ही नहीं ना। फोर्स तो कोई भी नहीं कर सकता आजकल। जो है ना वो आजकल तो खैर मामला कुछ और है। उस वक्त भी कोई ऐसा नहीं था कि आपको फोर्स किया जाए कि आपने ये करना है। तो मेरे ऊपर सच कोई फोर्स नहीं था। तो आपको शौक था? ख्वाहिश थी वालिदैन की या पेरेंट्स की या हमारे जो बड़े थे उनकी ख्वाहिश थी कि मैं क्योंकि स्कूल में शुरू में मैं इंटेलिजेंट था। शुरू में मेरे मतलब क्लास 1 या क्लास 2 या क्लास 3 या इस तरह से कुछ शुरू के क्लासेस में मैं काफ़ी इंटेलिजेंट था। उसके बाद शायद फिर मैं थोड़ा सा भटक गया और फिर उसी तरह से मुझे ऐसा नहीं मैं उसके हवाले से कह रहा हूँ, एजुकेशन के हवाले से कह रहा हूँ। फिर शायद उतनी मेरी कंसंट्रेशन नहीं, लेकिन स्कूल में ये था कि प्लेस वगैरह थे, ड्रामा वगैरह थे स्कूल में। ये हमारा जो कोयटा का सबसे एक उस ज़माने में सबसे बेहतरीन स्कूल, जिसको मैं अभी भी कहता हूँ कि एक प्रॉपर स्कूल है, सेंट फ्रांसिस ग्रामर स्कूल। जी। तो यहाँ पे मेरी एजुकेशन हुई।
تو میں ابھی بھی اس کے مقابلے میں کوئی اسکول نہیں سمجھتا یہاں پہ کوئٹہ میں، حالانکہ ایسے بہت سارے اسکول ہیں جو کہ والدین بیچارے جو ہیں نا وہ پریشانی میں اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں، فائنینشلی جو ہے نا حالات ایسے ہو گئے۔ اسکول کے زمانے میں ظاہر ہے مطلب میرے والد صاحب یا ہمارے جو بڑے تھے وہ ان کی خواہش تھی کہ میں سول سروسز کی طرف جاؤں، کہ تھوڑا سا بچہ جو ہے نا وہ انٹیلیجنٹ ہے، لیکن ابھی میں کہتا ہوں کہ شکر الحمدللہ کہ میں اس طرف نہیں گیا، ورنہ میں کیا کرتا۔ یہ یہاں پہ اس میں شو بزنس میں آتے ہوئے مجھے یہ بڑا اللہ کا میرے اوپر بڑا ایک کرم رہا ہے کہ ایک عزت کمائی ہے، اور جہاں پہ بھی جاتا ہوں لوگ عزت سے ملتے ہیں اور عزت سے پیش آتے ہیں، تو بس یہ میرے لیے ایک بہت بڑی کمائی ہے۔ میرے لیے تو ایک اور کمال کی بات یہ تھی کہ آپ کے ماں باپ کی خواہش تھی کہ آپ اس فیلڈ میں جائیں، کیونکہ آج کل خواہش کی بات نہیں کر رہا میں، ان کی خواہش والد صاحب کی اور میرے جو تایا اور یہ چچا وغیرہ سب یہ چاہتے تھے، یا ماموں یہ سب چاہتے تھے کہ میں سول سروسز کی طرف جاؤں۔ پھر جب میں شوبز کی طرف گیا اور تو والد صاحب نے یہی سمجھا کہ بس ٹھیک ہے 1 سال 2 سال تک یہ کام کرے گا تو اس کو شوق پورا کرنے دے، لیکن روکا نہیں انہوں نے مجھے، روکا نہیں۔ پھر کسی ایک میگزین میں میرے متعلق کچھ اچھا لکھا گیا، تب پھر مجھے کہا گیا کہ اگر تم عزت کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہو، عزت کے ساتھ تمہارا کام چل رہا ہے تو پھر عزت کے ساتھ ہی کام کرتے رہو۔ یہ میرے ماں باپ کو میں ضرور دکھاؤں گی، یہ والا نہیں ضرور، پتہ ہے کہ دیکھیں بات یہ ہے نا کہ آپ کوئی بھی کام کر لیں، چاہے آپ ابھی جیسے آپ یہاں پہ بیٹھی ہوئی اسٹوڈیو میں آپ کام کر رہی ہیں، یا آپ کسی ریڈیو پہ کام کرتی ہیں یا FM پہ کام کرتی ہیں، جہاں پہ بھی انسان کام کرے تو وہ ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کرے اور اسی کے اوپر کنسنٹریٹ کرے تو پھر اسی سے انسان عزت بھی کماتا ہے۔ کریکٹ، بالکل صحیح بات ہے۔ اچھا، میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے اس زمانے میں اس فیلڈ کو جوائن کیا جہاں پہ کمپٹیشن بہت سخت تھا، تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ مطلب آپ نے شروع کیسے کیا، آپ نے وہاں سے آغاز کیسے ہوا اس چیز کا؟ میں کمپٹیشن تو بہت سخت تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن چونکہ پی ٹی وی کوئٹہ کو آئے ہوئے اس زمانے میں غالباً کو 4 یا 5 سال ہوئے تھے، تو پی ٹی وی ابھی نیا ہی تھا، تو ظاہر جب میں اسکول سے جب میں نکلا تو مجھے جو میری ٹیچرز تھیں وہاں پہ ہمارے اسکول میں، کیا کمال کی ٹیچرز تھیں یار، کیا کمال کی ٹیچرز تھیں۔ تو ایک مسز گل والٹر تھیں، تو اس نے مجھے کہا کہ مطلب یو مسٹ گو ٹو ٹیلی ویژن، آئی ایم ٹیلنگ یو، مطلب یو کین بیکم اے گڈ ایکٹر۔ میں اس وقت آپ بچہ یوں کر کے میں دیکھ رہا ہوں، سمجھ نہیں آ رہا، تو میں سمجھ میں نہیں آتا۔ اینیویز پھر میں جب میں اس سے اسکول سے نکلا تو پھر میں ٹیلی ویژن چلا گیا، تو کریم بلوچ صاحب تھے، تو کریم بلوچ صاحب جنرل مینیجر تھے پی ٹی وی کے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ بچے کیا کر رہے ہو یہاں پہ، نوجوان تم کیا کر رہے ہو؟ تو میں نے کہا سر میں ٹیلی ویژن گھومنے آیا کریں گے۔ ٹیلی ویژن گھومنے آیا یا کچھ کام بھی کرنا ہے؟ تو میں نے کہا کام کرنا ہے۔ تو دین اس نے پھر مجھے نواز مکسی صاحب کے پاس بھیجا، پھر نواز مکسی صاحب نے ایک پہلے بلوچی پلے تھا، تو بلوچی پلے سے پھر آغاز ہوا، اور کس طرح سے آغاز ہوا مجھے سمجھ میں نہیں آتا، دیکھو آج کل تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ کیمرہ ہے اور یہ لائٹ ہے اور ہر ایک کو سمجھ میں آتا ہے۔ اس وقت تو ہمیں کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھا، میں اوپر ایسے لائٹس کی طرف دیکھ رہا تھا کہ شاید یہ کیمرے لگے ہوئے ہیں، شاید یہ کیمرہ لگا ہوا ہے، ہاں مطلب ایک ایکسپوجر ہی نہیں تھا، کیمرے کو جانتے ہی نہیں تھے، ان چیزوں کو جانتے ہی نہیں تھے۔ وہ مجھے جب مووز بتائی گئی تو میں عجیب سا ایک وہ ہو رہا تھا کہ یہ یہاں سے جملہ بول کے اپنے یہاں آنا ہے، یہاں سے بول کے وہاں جانا ہے، وہاں پوری مارکنگ تھی، وہ بڑی عجیب سے مجھے وہ ہو رہا تھا کہ میں کیسے، لیکن بہرحال چل پڑا، آ گیا۔